अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज मैं आपके साथ विंटर की शॉपिंग शेयर करने लगी हूँ। यहाँ पे मैंने कुछ ड्रेस ब्रांड्स के लिए थे और कुछ लोकल मार्केट से लिए थे। और यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ, कुछ ब्रांड्स पे अभी सेल भी लगी हुई है और यहाँ पे मैं प्राइस भी मेंशन कर दूँगी, साथ में आपको ब्रांड्स भी बता दूँगी। कुछ ड्रेसेस जो हैं लोकल मार्केट से लिए गए हैं और उनको मैंने स्टिच करवा के उनकी डिज़ाइनिंग करवाई है। तो चलते हैं अपने पहले ड्रेस की तरफ। यहाँ पे जो मैं अभी आपको ड्रेस दिखाने लगी हूँ वो लाइम लाइट का है और ये सिंगल शर्ट है सिर्फ 1199 की। और इसका कलर और प्रिंट इसका बहुत ही प्यारा था। ये भी अनस्टिच है। तो आगे मैं आपको इसको स्टिच के साथ दिखाऊंगी कि मैंने इसका कैसे स्टिच करवाया है इसको। यहाँ मैं अब आपको दूसरा ड्रेस दिखा रही हूँ। ये मैंने लिया था साया ब्रांड से और ये भी खद्दड़ का प्रिंट है। बहुत ही अच्छा इसका कपड़ा था और इसके साथ शॉल भी है 3 पीस का। ये मुझे मिल गया था 3799 का और ये बहुत ही प्यारा प्रिंट है इसका। नेवी ब्लू कलर है और पिंक कलर की इसके साथ शॉल है और ये भी अनस्टिच था और मैंने इसको स्टिच करवाया। यहाँ पे मैंने ये रेडीमेड लिया था। बहुत ही प्यारा कलर है, ये लेमन सा कलर है और पिंक कलर में इसमें बूटियाँ बनी हुई हैं और ये बहुत ही प्यारा लग रहा था। ये मैंने G9 से रिमल बुटीक से लिया था। ये मुझे 2700 का मिला है। ये 2 पीस है और इसका इस तरह से कुछ गला बना हुआ है और ये लॉन्ग शर्ट थी और इसके साथ कैपरी है और इसके साथ मैं पिंक कलर का दुपट्टा कर लूँगी और ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। इसका कलर कम्बिनेशन भी बहुत अच्छे हैं। तो अगर आपने लेना है तो ये G9 रिमल बुटीक से मिलेगा आपको 2700 का। सेकंड ड्रेस मैं आपको दिखा रही हूँ, लाइम लाइट का है। ये लाइम लाइट से मैंने एक शर्ट बाय की थी। ग्रीन कलर है, बहुत ही प्यारा कलर है, बॉटल ग्रीन सा कलर है इसका। इस तरह इसकी नेक लाइन बनी हुई है और इसमें पिंक कलर के फ्लावर्स हैं और ये मुझे मिल गया था 2499 का। 2500 का मिल गया था मुझे। सिंगल शर्ट है ये और लॉन्ग शर्ट है ये फुल और ये बहुत ही अच्छी स्टिच हुई हुई है। और इसके साथ आप लोग जो हैं टाइट्स भी कर सकते हैं, प्लाजोस भी कर सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है। साथ में एक और मैंने शर्ट बाय की थी। ये भी लाइम लाइट की शर्ट है और इसका भी बहुत प्यारा कलर है। ग्रे कलर की शर्ट है। इस तरह से इसकी नेक बनी हुई है, बहुत ही प्यारी इसकी नेक है और इसमें जो है ना प्लेट्स वगैरह डली हुई हैं। और ये मुझे मिल गया था 3899 की शर्ट मिली थी मुझे। सिंगल शर्ट मिली थी 3899 की और इस तरह के बटन्स लगे हुए हैं बाजू पे, फुल स्लीव्स हैं और लॉन्ग शर्ट है। इसके साथ मैंने टाइट कर लिया था और इस तरह पे पैनल्स बने हुए हैं। अगर आप स्टिच करवाना चाहें तो आप खुद घर में भी करवा सकते हैं। तो इसके साथ मैंने टाइट ले लिया था और टाइट भी मैंने ग्रे कलर में इसके साथ लिया है और मुझे टाइट पड़ गया था 1199 का, यानी कि 1200 का टाइट मिल गया था। तो इसका बिल मेरे पास पड़ा हुआ था, मैं आपको वो भी दिखा देती हूँ कि ये मुझे 2 पीस जो है कितने में पड़ गया था। 5100 में पड़ गया था मुझे ये मैंने लिया था। एक और ड्रेस है मेरा, ग्रीन कलर का है। ये बहुत ही प्यारा कलर है और इसका कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है। ये मैंने लिया था बुनेंजा सतरंगी से और इसकी प्राइस मुझे अभी कुछ याद नहीं आ रही है, 4000 कुछ का था। और ये भी लॉन्ग शर्ट है और 2 पीस है, इसका दुपट्टा और शर्ट है और इस तरह इसकी नेक बनी हुई है। आप लोग खुद भी स्टिच करवा सकते हैं इसको। और ये प्लेट्स वगैरह डली हुई हैं और इसके साथ जो शॉल है वो बहुत ही प्यारी है, पिंक कलर की इसकी शॉल है। और इसके साथ मैंने वाइट ट्राउज़र लिया था, वाइट कैपरी ली थी और वो भी स्टिच है। और ये शॉल है इसकी, शॉल काफ़ी बड़ी है और बहुत ही अच्छी और बहुत ही गर्म शॉल है इसकी और बहुत ही अच्छा ये ड्रेस है। पहनने में ये कलर बहुत अच्छा लग रहा था। साथ में अगर इस तरह आप इसके नेक की अगर पिक्चर लेना चाहते हैं तो आप इस तरह पिक्चर बना लें। अब जो मैं आपको ये ड्रेस दिखा रही हूँ, ये मैंने आपको स्टार्ट में दिखाया था, साया ब्रांड का ड्रेस था और इसको मैंने स्टिच करवा लिया था। ये अनस्टिच ड्रेस था। इस तरह से इसकी मैंने नेक बनवा ली है और सिंपल शर्ट है। मैंने साथ इसके साथ पाइपिंग कर ली थी बाजू पे और चॉक्स पे और प्लेन ट्राउज़र मैंने इसका बनवाया है। सर्दियों के कपड़ों पे इतनी ज़्यादा डिज़ाइनिंग अच्छी नहीं लगती क्योंकि हमने ऊपर स्वेटर या कोट्स वगैरह ले लेने होते हैं और वो नज़र भी नहीं आती है। सिर्फ गला वगैरह जो है आपका शो हो रहा होता है, तो वो इस तरह से मैंने इसका बनाया है और बहुत अच्छा लग रहा था। ये मैंने लोकल मार्केट से लिया था। एक खद्दड़ का कपड़ा है और बहुत ही प्यारा कलर है, मेहरून सा। और इसका मैंने इस तरह से नेक बनाया है और इस तरह से मैंने इस पर लेस लगवा ली थी और इसी तरह सेम मैंने इसके बाजू पे लेस लगवा ली है। और ये कलर जो है डबल शेड हो रहा है लाइट्स की वजह से और ये बहुत ही प्यारा सा एक मेहरून सा कलर होता है, उस तरह का कलर है ये। और मैंने बाजुओं पे और चौक पे, दामन पे और गले पे इस तरह से लेस लगा ली है। साथ इसका ट्राउज़र है और ट्राउज़र के पैंचों पे मैंने लगवा ली थी।
بالکل اسٹریٹ ٹراؤزر ہے یہ، اور اس طرح اس کے پینچوں پہ جو ہے لیس لگی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ میں نے جو ہے شفون کا دوپٹہ کیا تھا، اور یہ بہت ہی پیارا لگ رہا تھا، بہت ہی پیارا لگتا ہے، بالکل سمپل، آپ اس کو کیجول بھی یوز کر سکتے ہیں۔ یہ بھی لوکل مارکیٹ کا ڈریس ہے، اور 2 پیس تھا یہ بھی، اور اس کو بھی میں نے اسٹچ کروایا ہے، اس طرح سے اس کے میں نے نیک بنوائی ہے، اور جو اس کے بازو ہیں وہ میں نے کچھ اس طرح کے بنائے ہیں بٹن لگوا کے، اور پلیٹس ڈلی ہوئی ہیں اس میں، آپ لوگ دیکھ لیں۔ اور بالکل سمپل شرٹ ہے، اس میں نے کوئی پائپنگ وغیرہ نہیں لگوائی ہے، کچھ بھی نہیں لگوایا، بالکل پلین شرٹ رکھی ہے، صرف بازو اور اس طرح سے ہیں، اور اس کے ساتھ بھی میں نے پلین ٹراؤزر اسٹریٹ ٹراؤزر بنوا لیا تھا، اور یہ بھی بہت پیارا لگ رہا تھا، بہت ہی پیارا لگ رہا تھا یہ بھی۔ اور لازمی نہیں آپ لوگ برانڈ ہی لیں، آپ لوگ لوکل مارکیٹ سے بھی کپڑا لے کے اس کے اچھے سے ڈیزائننگ کروا سکتے ہیں۔ اب یہ لائم لائٹ کی شرٹ تھی جو میں نے آپ کو سٹارٹ میں دکھائی تھی، اس کا میں نے گلا اس طرح سے بنوایا ہے، اس کے بھی نیک پہ جو ہے بٹن لگانا رہتے ہیں، لیکن میں نے آپ کو اس کو شو کروا دیا ہے۔ اور اس کا جو دامن تھا، رکیے میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ اس طرح سے کچھ شرٹ ہے، اور بالکل اسٹریٹ بازو ہیں اس کے، کوئی اس پہ ڈیزائننگ نہیں ہوئی ہے، صرف اس پہ پائپنگ لگائی گئی ہے، اور پائپنگ جو ہے یہ جو براؤن کلر آ رہا ہے اس طرح کی پائپنگ ہے، اور اس طرح سے اس کا دامن بنا دیا ہے، اور اس ساتھ بھی پلین وائٹ ٹراؤزر ہے اور کیپری ہے، اور بہت ہی اچھا یہ لگ رہا تھا، اس ساتھ گرین دوپٹہ ہے، بہت ہی پیارا ڈریس ہے، بہت ہی زیادہ اچھا۔ یہ میں نے کھاڑی سے لیا تھا، یہ ان سٹچ تھا، اس کو میں آپ کو جو ہے دکھا نہیں سکی شروع میں، اور یہ میں نے سٹچ کروایا ہے۔ یہ کھاڑی کا ڈریس ہے، اور اس کے ساتھ بھی شال ہے، اور یہ 3 پیس ڈریس تھا، اس ساتھ میں نے پائپنگ لگوا لی تھی بازوؤں پہ اور دامن پہ اور چوک پہ، اور بالکل پلین اس کو میں نے رکھا ہے، بس اس پہ نیک پہ ذرا سی میں نے جو ہے پائپنگ سے وہ بنوا لیا ہے، ڈیزائن بنوا لیا تھا ہلکا سا۔ اس کے ساتھ میں نے کیپری نہ ٹراؤزر رکھا ہے، اس ساتھ میں نے شلوار رکھی ہے چنٹ والی، اور یہ بہت ہی پیاری لگ رہی تھی، بہت ہی زیادہ پیاری لگ رہی تھی، نارمل پینچے کا سائز رکھا گیا تھا، اور یہ بہت اچھی لگ رہی تھی، تو انشاءاللہ آپ کو پسند آئیں گے۔ ابھی مزید میں جو ہے آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں کچھ اور ڈیزائننگ شیئر کروں گی، تو انشاءاللہ آپ کو پسند آئیں گے۔ سر شال ہے، شال کافی بڑی ہے، آپ اس طرح نارمل پٹا بھی پنک کلر میں لے سکتے ہیں، وہ بھی آپ کے ساتھ اچھا لگے گا انشاءاللہ۔ تو آپ اگر شاپنگ کرنا چاہتے ہیں تو بھی برانڈس پہ سے آپ اس سیل سے بہت زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تو ابھی چاہیں تو اس سیل کو انجوائے کریں اور میرے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تو یہاں سے میں شاپنگ کر کے آ چکی تھی، تو میں نے تو جھٹ پٹ سے چکن کڑھائی تیار کر لی تھی، اس کے لیے میں نے جو ہے 45 ٹیبل اسپون آئل لے لیا تھا، اور ایک پیاز شامل کر دیا تھا، اور میڈیم سے پیاز کو براؤن کرنے کے بعد میں نے اس میں لہسن کا پیسٹ جو ہے شامل کر دیا، اور اس کی اچھے سے ہم لوگ بنائی کر لیں گے۔ بنائی کرنے کے بعد جو ہے ہم اس میں باقی کے انگریڈینٹس شامل کر دیں گے۔ یہاں میرے پاس جو کہ چکن کڑھائی جو میں بنا رہی تھی، اس کے جو میرے پاس چکن تھا جو میرے پاس فریز والا تھا، فریزر سے میں نے نکالا تھا، اور وہ ابھی الگ نہیں ہوا تھا، تو اس لیے میں نے جو ہے اس کو ایسے کہ جیسا تھا ویسے ہی میں نے اسے کڑھائی میں ڈال دیا، اور اس کو میں نے ڈھک دیا تھا تھوڑا سا پانی ڈال کے، اور تقریباً 5 سے 7 منٹ میں جو ہے یہ بالکل الگ ہو چکی تھی، بوٹیز اور ایک کے ساتھ الگ ہو چکی تھی، اور میں نے اب اس کو جو ہے اچھے سے اس کو بھوننا ہے، جو میں نے اس میں لہسن ڈالا تھا اس کے ساتھ میں نے اس کو اچھے سے بھونائی کر دی تھی۔ ٹماٹر بھی یہاں پہ میں فریزر والا استعمال کر رہی ہوں، 3 ٹماٹر میں نے لے لیے تھے، ان کو اچھے سے میں نے پیس لیا تھا، اور میں نے شامل کر دیا تھا۔ اب جو ہے ٹماٹر کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے اس میں اپنے مسالے وغیرہ بھی شامل کر لیں گے۔ مسالوں میں ہم لوگ شامل کر لیں گے نمک، شامل کر لیں گے حسب ضرورت، ساتھ ہی میں اس میں ہلدی پاؤڈر شامل کر لیں گے، گرم مسالہ شامل کر لیں گے، ریڈ چلی پاؤڈر شامل کر لیں گے، اور دوسری ڈرائی مرچی شامل کر لیں گے۔ اسپائسی نہیں کریں گے، نارمل سے اسپائسیز اس میں ہم لوگ ڈال لیں گے، اور اس کو اچھے سے مکس کر کے ہم لوگ 5 سے 7 منٹ کے لیے ڈھک کے رکھ دیں گے، جب تک اس کا آئل الگ نہیں ہو جاتا ہم اس کو پکائیں گے، اور چکن کو اچھی طرح سے ہمیں روسٹ کر لینا ہے کہ اس کا کچا پن نہ رہے، ٹھیک ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ بہت ہی زبردست قسم کی کڑھائی ہے، اور بہت ہی جلدی بن گئی تھی، تو انشاءاللہ آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل جائے، ساتھ میں لائک، شیئر اینڈ کامنٹ کر دیجیے گا۔